हालेलुया, यसु मसीह के बाबरकत और प्रोफेसर नाम में पास शौकत फजल की तरफ से आप सबको सलाम। खुदावंद आपको बहुत बरकत दें। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं आज और नए प्रोग्राम के साथ हैं, और आप यकीनन हर रोज़ विनिंग सोल के वसीला से बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं। और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि जब कलाम दिया जाता है, खुदा के खादम कलाम को शेयर करते हैं, तो आपकी ज़िंदगियों के अंदर तब्दीली आती है, बरकत आती है। और इस बात के लिए खुदा का शुक्र अदा करते कि आइजक टीवी पूरे पाकिस्तान के लिए, तमाम दुनिया के लोगों के लिए बरकत का, ब्लेसिंग का वसीला बन रहा है। इस बात के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। और हर रोज़ हमारे पास विनिंग सोल के अंदर नए गेस्ट होते हैं, खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आज खुदा के खादम पास सलीम साहब हैं, वेलकम पास सलीम साहब, आपको खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। पास इलियास साहब हैं, आपको भी खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। बेटी निशा है, आपको भी खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। इनके साथ ही पास नासिर साहब हैं, आपको भी खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। पास यूसुफ गुलाम साहब, आपको भी खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। पास इमरान साहब, आपको भी वेलकम करते हैं। और खुदा का शुक्र अदा करते हैं, हर रोज़ कलाम नया होता है। और आज जो हम बातचीत करेंगे, वो बातचीत करेंगे रूह कुस के बारे में, क्योंकि 4 जून को ईद पेंतेकोस्त का दिन है, सेलिब्रेट करेंगे। लेकिन बहुत सारे चर्चेज जो हैं वो इस बात की मुखालफत करते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो ईद पेंतेकोस्त को मानते नहीं हैं, रूह कुदस की बात जो है वो करते नहीं, इसको दबा जाते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आज इस बारे के अंदर हम बातचीत करें कि रूह कुदस है क्या। जो लोग रूह कुदस का तजर्बा रखते हैं, खुदा उनकी ज़िंदगियों के अंदर काम करता है, इससे बेहतर क्या हमको बातचीत करें। मैं चाहता हूँ कि खुदा के खादम असलीम के साथ मिलकर हम एक दुआ करें। आइए सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे, दुआ के साथ हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। आए हम अपने सरों को झुकाएं, बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में, आमीन। थैंक यू जीसस। खुदा बाप, बेटे, रूह कुदस जी, आपका शुक्रिया करते हैं आज इस मुबारक मौका के लिए जो हम सबों की जिंदगी में तूने बख्श दिया कि हम सब तेरे हजूर में झुक सके, क्योंकि यह वापा खुदा तुझे पसंद आया कि तू अपने बेटे को दुनिया में भेजे, और वो इस दुनिया में तेरे कलाम को सुनाए, और तेरा बेटा तुझे जाहिर करे, क्योंकि उसने फरमाया कि मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया, जैसा बाप करता है वैसा मैं भी करता हूँ। और यीशु बादशाह, तूने फरमाया कि मैं बाप के पास जाता और तुम्हारे लिए मददगार भेजता। सो पाकरू जी, तुझे वेलकम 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 करते हैं। थैंक यू पाकरू जी, तू आ, एक एक जानो बदन को छू, हर एक को ब्लेस कर। और आज हम में से कोई भी पाकरू जी अपने आप से ना बोले, बल्कि तू हम में से बोले, क्योंकि इंसान की आवाज़ सुनने से कोई मौजज़ा ज़हूर में नहीं आता है, बल्कि जब इंसान तेरी आवाज़ को सुनता है तो जुए टूट जाते हैं, बंधन टूट जाते हैं, बीमारियां चली जाती हैं, और इंसान खुशहाली की तरफ गामजन होता है, और इंसान तसल्ली और तशफ़ी पाता है। सो पाकरू जी, हम सब अपने आप को तेरे सुपुर्द करते हैं, यीशु के नाम में, आमीन। थैंक यू भाई साहब, खुदा बरकत दे जी। पास इमरान बरकत साहब, आप हवाला पढ़ने में रहनुमाई कीजिएगा। शुक्रिया पास साहब। खुदा के कलाम मुकद्दस में से रसूलों के अमाल और उसका दूसरा बाप और उसकी पहली आयत से चौथी आयत तक हम खुदा के कलाम पाक में से देखेंगे। जब ईद पेंतेकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुछ से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी थी। आमीन आमीन। थैंक यू भाई साहब, खुदा बरकत दे। इससे फिर के हम बातचीत करें, आया मिलकर कोर्स गाते हैं, रूह जुम्बश करता है।
karta hallelujah rujumbash karta hallelujah rujumbash karta hallelujah rujumbash karta hallelujah apne hi logo par rujumbash karta hai rujumbash karta hallelujah rujumbash karta hallelujah pak पर है इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाओ कुचले हुओं को आजाद करूं वेलकम है खुदांदा आपको बरकत है अभी खूबसूरत आपने कोर्स सुना कि रूह जुम्बश करते हैं जी पासन नासर साहब हम आपको खुशामदीद कहते हैं वेलकम कहते हैं इससे पेशर के हम बातचीत कर रहे हैं रूह कुस के बारे में लेकिन मैं चाहता हूं कि पहले हम आपकी खिदमत के बारे में जाने हमारे जो नाजरीन देख रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के अंदर दूसरे मुल्कों से कि वो आपकी खिदमत के बारे में जानना चाहते हैं कि पासन नासर कब से खिदमत कर रहे हैं और खुदा कहाँ पर उनको इस्तेमाल कर रहा है और कहाँ कहाँ पर वो खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं जी थैंक यू अवलिन मैं आइजक टीवी और आप सबका मशहूर मनून हूँ
کہ جنہوں نے مدعو کیا تاکہ میں اپنی سروسز کے بارے میں جو خداوند نے مجھے بلایا اور سر انجام دی میں ان کے بارے میں بتا سکوں. پہلی میری اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ کرسچن ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر میں ایز اے چیپلن ہوئی, اور اس کے بعد ایبٹ آباد آپ نے سنا ہوگا جی بالکل, مار روڈ کے اوپر چرچ ہے پریسبیٹیرین چرچ, وہاں پر میں نے 6 سال پاسبانی خدمت انجام دی. لیکن یہ بات بتانا مناسب اور واجب سمجھتا ہوں کہ پاسبان اگر صرف پاسبانی ہی انجام دے گا اور باقی سیکٹر جو ہیں ان کو وہ نہیں چھوئے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی خدمت جو ہے وہ ادھوری ہے. میں نے سماجی خدمت کی ہے پاسبانی خدمت کے ساتھ اور مبشرانہ, اور سماجی خدمت میں اسپیشلی جس سیکٹر کو میں نے فوکس کیا وہ تھا ایجوکیشن. اور ایبٹ آباد میں ہمارا ایک پروگرام چلتا تھا اس زمانے میں, اور وہ بہت زیادہ یعنی لوگ بھی کہتے ہیں, ایبٹ آباد کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ وہ ہمارا گولڈن پیریڈ تھا جب میں وہاں پہ تھا. 6 سال میں نے خدمت کو انجام دیا کہ ایسی خدمت تھی کہ رومن کیتھولک لوگ بھی چرچ میں آتے تھے, پریسبیٹیرین تو آلریڈی آنا ہی تھے وہ بھی آتے تھے, اور چرچ آف پاکستان کے اور دو ہاؤس چرچز تھے ان کے لوگ بھی چرچ میں آتے تھے. سو اس کے بعد میں لاہور میں آیا اور نیئر اباؤٹ 15 سال سے لاہور میں پریسبیٹیرین چرچ لاہور پریسبیٹری سے میرا تعلق ہے اور پریسبیٹری چرچ میں خدمت کو انجام دے رہا ہوں بطور پاسبان. سو یہ میری خدمات ہیں, اور یہاں پہ بھی تین جو سیکٹرز ہیں یا تین جو فیلڈز ہیں میں ان میں کام کر رہا ہوں, مبشرانہ بھی اور اپنا پاسبانی بھی اور سماجی بھی. سماجی بھائی صاحب کتنی دیر سے آپ خدمت کر رہے ہیں؟ میں 1987 سے خدمت میں ہوں, لیکن 1994 میں میں اوڈین ہوا, اور گجرنوالا تھیولوجیکل سیمنی جو 1877 میں برصغیر میں اسٹیبلش ہوئی تھی وہاں سے میں نے گریجویشن کی. ویری گڈ. تو آپ کی مسز, آپ کے بچے بھی آپ کے ساتھ خدمت میں ہیں؟ شور یعنی کہ بچے جو ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں, کل ہی میں اپنے بیٹے کو سمجھا رہا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ پاسبان کے بچوں کو بھی پاسبان سمجھتے ہیں. بالکل. اور ان کا بھی جو وے آف لائف ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کو نظر آئے کہ یہ پاسبان کے بچے ہیں. بالکل. تو خداؤں کا شکر ہے کہ دو بیٹیاں اسٹاف ہیں, اور ایک بیٹا جو ہے وہ بی ایس سی آنر کر رہا ہے جی سی یونیورسٹی میں, اور ایک بیٹا ہائی اسکول کا طالب علم ہے, ایک بیٹا جو ہے وہ کلاس 6 کا, اور ایک بیٹی کلاس 7 کی اسٹوڈنٹ ہے. خداوند بہت برکت ہے, ہماری دعا ہے کہ خداوند اور آپ کو استعمال کرے. تو آج ہم بات چیت کر رہے ہیں روح القدس کے بارے میں, جی اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ اس کے بارے میں اپنا تجربہ پہلے بیان کرنا چاہوں گا, اس لیے کہ یہ یقیناً ہم سب کے لیے اور جو پریسبیٹرین چرچ آف پاکستان کے پاسبان ہیں ان کے لیے اور ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ باعث برکت ہوگا. جی کچھ اس طرح سے ہے کہ جب میں ایبٹ آباد میں بطور پاسبان ٹرانسفر ہوا اور وہاں پہ خدمت کو انجام دیا, تو میں پینتیکاسٹل لوگوں کے خلاف اور بردرن اور دوسرے لوگ جو ہیں ان کے خلاف جو ہے نا پنجابی جانتے پھٹے توڑ کلام سنانا, یعنی ویسے میں کلام سنایا کرتا تھا. لیکن کیا ہوا کہ میری ہی کانگریگیشن کے کچھ نوجوان جو کالج اور اسکول کے اسٹوڈنٹس تھے وہ ایک فیلوشپ میں انہوں نے جانا شروع کیا, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے میرے لیے دعا شروع کر دی کہ خداوند تو اس کو یعنی کہ ہمارے پاسبان کو روح کا تجربہ دے, روح القدس کا تجربہ دے. لہٰذا ایسا ہوا کہ ایک دن جب میں سروس لے رہا تھا اور اس سروس میں جب گیت شروع ہوا, کیونکہ ہمارا یہ طریقہ کار ہے کہ حوالہ پڑھا جاتا ہے اور حوالہ پڑھنے کے بعد سب کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر دعائیہ کورس گاتے ہیں, اور اسی طرح سے دعائیہ کورس اس دن یعنی کہ پہلی مرتبہ ہم نے گایا تھا روح پاک خدا بندہ تو آ جان جسم اور روح میں تو بس جا, اور بارش ہوگی روح پاک کے بادل سے مٹ جائیں گے پاپ کے ہر دھبے. سو وہ جب یہاں پر یعنی کہ یہ دوسرا مصرع ہے, جب وہاں پہ پہنچے تو
पहले मैं लोगों को मजाक किया करता था कि पेंटिकास्टर की कैसे आंखों में आंसू आ जाते हैं और किस तरह से ये गैर जुबानें बोलते हैं, लेकिन उस वक्त ऐसे हुआ कि खुद ब खुद मेरी आंखों से आंसू आना शुरू हो गए और जब वो गीत जो है वो एंड पे पहुंचा, उस वक्त वाकई आंखों से बारिश हो रही थी आंसुओं की। और फिर मैंने दुआ की और दुआ करके जब आंखें खोली तो मैंने नोट किया कि कांग्रीगेशन में बहुत ज़्यादा लोग जब रो रहे थे, यानी कि कसरत का मसा था उस वक्त। और ये मेरा तजुर्बा था, पहले मैं मेरी जो खिदमत थी वो तनकीदी थी, यानी हर एक को मैं लफ्ज़ों की मार देता, क्योंकि हमारे जो प्रेस्टीन लोग हैं, प्रीस्ट हैं, मोस्टली वो अलमियत पे जोर देते हैं और अच्छे स्कॉलर्स हैं, खुदा का शुक्र हो। और मैं खुदा का शुक्र भी जलाता हूँ कि दो शख्सियात ऐसी हैं जिनका नाम मैं यहाँ पे लेना मुनासिब और वाजिब समझता हूँ, और यकीनन वो भी जब सुनेंगे तो खुश होंगे। एक डॉक्टर आर्थर जेम्स साहब की माया नाश शख्सियत है और पाकिस्तान में प्रेसिडेंट चर्च ऑफ पाकिस्तान में उनका नाम है, मुतद्दद किताबों के वो राइटर हैं। और दूसरे डॉक्टर मकसूद कामल साहब हैं, बिल्कुल इनके वसीले से मैं सेमिनरी गया। और उससे पहले मैं बतौर इलेक्ट्रिशियन काम करता था और पादरी साहब ने मुझे ये कहा कि आपकी ये फील्ड नहीं है, मैं आप में लीडरशिप को देख रहा हूँ, तो आप इसको छोड़ें। मैंने कहा पाशा मेरी बुलाहट नहीं है, मैं नहीं जाऊँगा। और ठीक एक साल के बाद मैंने फिर उनको कहा कि ठीक है, मैं जाने के लिए तैयार हूँ। सो भाई शौकत, ऐसे हुआ कि जब सेमिनरी में ग्रेजुएशन हुई जी, मैं इंतहाई गरीब खानदान से हूँ, इंतहा के गरीब खानदान से, बाप स्वीपर था, माँ स्वीपर्स थी। और जब मेरी ग्रेजुएशन थी उस वक्त साड़ी जो है वो किसी दूसरी बहन ने दी मेरी मिसेज को पहनने के लिए और मुझे थ्री पीस सूट जो है वो किसी दोस्त ने दिया, जूते जो है मुझे आर्थर साहब ने दिए और मेरी ग्रेजुएशन हुई, ठीक है। लेकिन जो ही वो तजर्बा मुझे हुआ, रूह पाक का तजर्बा हुआ, तो उसके बाद मेरी जो खिदमत है वो टोटली फ़र्क हो गई, टोटली। मैं किसी के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करता था फिर, और मोहब्बत ही मोहब्बत थी हर तरफ। ऐसे हुआ कि रोमन कैथोलिक लोग भी हमारे चर्च में आना शुरू हो गए, चर्च ऑफ पाकिस्तान के भी आना शुरू हो गए, प्रेस्बिटेरियन ऑलरेडी आते थे और जो हाउस चर्चेस के जो मेंबर्स थे वो भी आना शुरू हो गए। जब वो खुदा का पाखरू आप में काम करता है तो लोग खुद ब खुद आपको हदिये देते हैं, शुक्रगुजारियाँ देते हैं। और वो लोग जो हमारे चर्च के मेंबर नहीं थे वो आके मुझे शुक्रगुजारियों हदिये देते थे, जिससे सोशल वर्क भी चलता था और जिसमें एवेंजलिस्टिक काम जो है वो भी होता था। और यहाँ पे मैं दो वाक्यात बताना मुनासिब समझता हूँ कि एक ये कि जब मुझे रूह का पाक रूह का तजर्बा हुआ, तो एक मरतबा क्या हुआ कि एक ख़ानदान में उनकी जो बड़ी बेटी थी, यकदम उसकी आँखें ये जो बॉल्स हैं ये यहाँ पे शिफ्ट हो गए दोनों साइडों से। जब ऐसे यानी कि उसकी आँखें जो हैं वो इस हालत में चली गई तो टोटली ब्लाइंड हो गई, टोटली। मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में गए, जब मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में गए और कोई उनको रिस्पांस ना मिला तो आखिरकार उसके बाप ने, उनका नाम था यकूब शेर खान साहब, वो फोत हो गए हैं, उन्हें अपने बेटे को भेजा कि पादरी साहब को बुला के लाएं। मैं गया और मैंने, जैसे वो बेटी बैठी है उस तरह वो बेटी बैठी हुई थी, और मैंने कहा कि बेटा आप मुझे देखती हैं? कहते कि नहीं पाशा, मैं आपकी आवाज़ सुन रही हूँ। मैंने इशारा किया ये कितनी उंगलियाँ हैं? कहते मुझे नहीं पता कितनी उंगलियाँ हैं। मैंने ठीक वहाँ पे दो कोर्सेज गाए, गाने के बाद जब देखा कि यानी कि मसा काफ़ी काफ़ी मसा है, तो मैं उस बेटी की तरफ बढ़ा और आँखों के ऊपर हाथ रख के मैंने दुआ शुरू की। दुआ जब ख़त्म हुई तो मैंने उस बेटी से कहा कि हाँ बेटा अब आप देख सकती हैं। उसने ये बताने की बजाय उसने रोना शुरू कर दिया, घर वाले सारे रोना शुरू हो गए। और फिर थोड़ी जब वो चुप हुए तो पूछा कि क्या बात है? कहते मैं अब देखती हूँ, मैं इसलिए रो रही हूँ, मैं यानी कि खुश हूँ कि मुझे नज़र आना शुरू हो गया। और ये रूह कुद्दस के मसा के फौरन बाद का वाक़या है। और एक मरतबा ऐसा हुआ कि मैं विज़िट पर जा रहा था, घर मैंने विज़िट किया, हमारा जो है वो आपको पता है कि विजिटेशन पे लोग जो हैं वो अपनी शुक्रगुजारियाँ बाजू का देते हैं, टाइथ दे देते हैं। और मैं लास्ट ख़ानदान में जब आया, चंद ख़ानदानों को विज़िट करने के बाद, दुआ कर रहे थे, दुआ में मुझे ये हुआ कि मैं इस ख़ानदान को कुछ पैसे दूँ।
तो दुआ ख़त्म हुई तो वो शिष्यपाल में पड़े हुए थे कि पाशाह साहब को अब रुखसत करना कैसे करें, हदिया कहाँ से दें। तो मैंने कहा कि हाँ भाई ये क्या मसला चल रहा है, तो मुझे खुदा का पाखरू कह रहा है कि मैं हदिया यहाँ पे दे दूँ। मैंने बैग की जिप खोली जितना, क्योंकि ना तो हम देखते हैं, वो घर में आके देखते हैं पता चलता कि जी इतना हदिया है। तो वो हदिया मैंने उस ख़ानदान को सारा दे दिया, खुद घर आ गया खाली हाथ, बाइबल मेरे साथ दी। लेकिन जब घर पहुँचा तो एक आयरिश फैमिली मेरे घर में इंतज़ार कर रही थी कि पाज साहब आएँ और हमारी जो टाइथ है उसके ऊपर दुआ करें। और जितना वो हदिया था उससे कई गुना जो है वो फैमिली पैसा लेके आई थी, और ताकि पाज साहब आएँ और दुआ करें और फिर हम रुखसत हों, शुक्रगुजारी करें, शुक्रगुजारी करें। पाज साहब और भी बातचीत करेंगे, यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा, हम लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, खुदा आपको बरकत दे। आप देख रहे हैं विनिंग सोलो प्रोग्राम और खुदा का शुक्र अदा करते हैं। हम बातचीत कर रहे हैं रूहुल कुद्दस के बारे में। जी पास्टर सलीम साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? आप डोर टू डोर पूरे पाकिस्तान के अंदर खिदमत करते हैं। कुछ लोग रूहुल कुद्दस को मानते हैं, कुछ नहीं मानते, लेकिन जो मानते हैं खुदा उनकी ज़िंदगी के अंदर अपने नाम को जलाल देता है। जैसे कि पास्टर नासर साहब की आपने गवाही भी सुनी कि किस तरह खुदा ने उनकी ज़िंदगी के अंदर काम किया, आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, यीशु मसीह जब के इस दुनिया में थे तो उन्होंने रसूलों को कहा, जब आसमान पर जाने वाले थे, जी उठने के वो जो 40 दिन उनके थे जो रसूलों पर ज़ाहिर होते रहे, तो उन्होंने कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले ठहरे रहो। और वो क्या करते थे, वो एक बालाखाना में सारे इकट्ठे थे और दुआ करते थे। जैसा भाई साहब ने कहा, मैंने दो गीत गाए, दुआ की तो गीत गाए और खुदा आंखें खुल गई, बंद आंखें खुल गई। तो जब वो वहां बैठे थे तो पाखरू की हजूरी आग सी फटती हुई जुबानों की शक्ल में जो उन्होंने एक दूसरे के सर पर देखी, और उससे वो पतरस जो था वो बाहर निकल कर जो पहले छुपे हुए थे, डरते थे यहूदियों से कि जो हमारे उस्ताद के साथ हुआ ऐसा हमारे साथ ना हो जाए, लेकिन जब पाखरू की हुजूरी आई तो वो बाहर सरेआम बाहर आ गया और उसने कलाम सुनाना शुरू किया। और उसके कलाम की जो जो उत्तम बात है कि वहाँ 17 से 18 ममालिक के लोग वहाँ मौजूद हैं जो कहते हैं यार ये तो मेरी जबान बोल, वो कहते हैं ये तो मेरी, ये कैसे हो गया, बोल एक बंदा रहा है लेकिन सुन 17-18 मुल्क के लोग लहदा लहदा जबाने से, ये उसकी हजूरी है, ये उसकी मामूरी है, ये उसका आना है। जैसा हम कह देते हैं जी, खुदा के खादम ना बोले बल्कि तू बोल, वाकई जब खुदा का खादम बोलता है तो मौजज़े नहीं होते हैं, लेकिन जब वो बोलता है तो जो सुनते हैं वो जिएंगे और कसरत की जिंदगी जिएंगे। पाखरू की हजूरी जो है, जब इंसान उसे महसूस कर लेता है, जब उसे पा लेता है, उसकी जिंदगी में उसका आना बड़ा जरूरी हो जाता है और आ जाता है, तो फिर वो लोगों से मुनफरद हो जाते हैं। जैसे अभी भाई साहब ने कहा कि पहले मैं लोगों से तनकीदी कलाम करता, उसके बाद मेरे अंदर मोहब्बत आ गई और फिर मैं हर एक से मोहब्बत, पाखरू मोहब्बत है। जब आप पाखरू को जान जाते हैं, उसको पहचान जाते हैं, जैसे हमारे पास्टर, सीनियर पास्टर, पास्टर अन्नो फजल साहब हैं, खुदा की मेहरबानी से दुनिया तारीफ करती है। क्यों करती है? क्योंकि वो पाखरू को जान गए हैं। बड़ी से बड़ी बात भी हो जाए, वो बड़े
तमल मजाजी से उसको क्लियर कर देते हैं, कोई गुस्सा नहीं, कोई कुछ नहीं, क्योंकि पाखरू की हजूरी को वो जान गए हैं, पाखरू को उन्होंने मान लिया है और पाखरू को हमेशा हर बात में आगे रखते हैं। आज हम सब को भी चाहिए कि हम जब भी बोलें उसकी हजूरी में रहकर बोलें। बिल्कुल बिल्कुल, जब भी कदम उठाएं उसको साथ लेकर कदम उठाएं। जब हम उन्हें साथ लेकर चलेंगे तो फिर कोई भी बात ऐसी नहीं होगी जो मुश्किल होगी, बल्कि जितनी मुश्किल होगी उतनी आसान हो जाएगी। बिल्कुल भाई साहब, और भी बातचीत करेंगे, यहाँ पर हम प्रेयर कर लेते हैं। जी क्या रिक्वेस्ट आपके पंडित जी? थैंक यू भाई साहब। अफशा खान है लाहौर से, इनके गले में गिल्टियाँ हैं और रसौलियाँ हैं, इनका ईमान है कि हम इनके लिए दुआ करें। अफशा खान लाहौर से, इनके गले के अंदर गिल्टियाँ। जी बहन, खुदा आपको बरकत दे, आपके लिए दुआ करेंगे। खुदा के खादम पास इमरान बरकत के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे। आइए अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। हालेलुया। आसमानी बाप, खुदा यीशु के नाम से अफशा खान को तेरे खून में छुपाते हैं और हम सारे खादम मिलकर यीशु के नाम से तेरी बंदी के लिए सेहत और सलामती को मांगते हैं। और इसी तरह खुदावंद यीशु के नाम में और भी जितने खुदावंद तेरे बेटे और बेटियां खुदावंद देख इस वक्त आइजक टीवी देख रहे हैं, और अगर वो जिस्मों के अंदर बीमार हैं तो उन्हें भी तेरा रूहुल कुछ छुए और उन्हें भी शफा बख्शे यीशु के नाम में। आमीन आमीन। थैंक यू बहन, खुदावंद आपको बरकत दे। आपने लिख कर पेश किया और खुदा के फर्ज से आप गुआई देंगे। जी पास यूसुफ साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत अच्छी अच्छी बातें जा रही हैं और पास नासर साहब की गुआई भी आपने सुनी कि किस तरह खुदा ने उनकी ज़िंदगी के अंदर काम किया। जी शुक्रिया भाई साहब। भाई साहब, बहुत खूबसूरत टॉपिक है रूल कुदस के बारे में। हम खुदा के कलाम में से देखते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं, जैसे आपने सवाल किया कि जो रूल कुदस को नहीं मानते, बिलीव नहीं करते, ईमान नहीं रखते रखते उस पर। अगरचे हम खुदावंद के कलाम में से देखें, पुराने अहदनामा से शुरू से पैदाइश के पहले बाब से देखें तो कलाम में लिखा है कि खुदा का रूह पानियों पर जुम्बश करता था। उसके बाद हम देखते हैं कि तीन दौर, पहला दौर बाप का, दूसरा दौर बेटे का और तीसरा दौर रूल कुदस का। पहले बाप था जो लोगों से इसराइल से हम कलाम होता था और इसराइल कहते थे कि हमसे कलाम ना कर, आप मूसा से कलाम कर, ताकि उन वो डरते थे, खौफ ज़दा होते थे और खुदा मूसा से कलाम करता और वो मूसा अपनी कौम को बताता था। वैसे ही हम आगे देखते हैं कि अगर से हम देखें सैमुएल में, सैमुएल खुदा का बंदा जिसने दाऊद को मसा किया और खुदा का रूह कसरत के साथ जोर से उस पर नाजुल हुआ, उस पर ठहर गया। और ऐसे ही हम आगे देखें नए अहदनामे में देखें कि जैसे खुदावंद बाप ने बेटे को दुनिया में भेजा उस काम के लिए कि जो वो काम करना चाहते थे, कि वो बेटे ने जब काम को तमाम किया, पूरा किया, उसने कहा कि तमाम हुआ। उसके बाद जब वो मर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हुआ और 40 दिन तक अपने शिगिर्दों पर हिस्सा ब हिस्सा तरा बतरा जाहिर होता रहा। वो अपने पिछले दिनों में ईद सऊद मनाई और हम देखते हैं कि अब ईद पेंटिकॉस्ट की बात हो रही है, तो उसने अपने शिगिर्दों से वादा किया एक कि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूं, यानी खुदा का पाक रूह। अब दौर, ये जो दौर है ये खुदा के पाक रूह का दौर है। और हम देखते हैं कि आज बहुत से खादमीन कर जब खुदा का पाक रूह कसरत के साथ ठहरता है तो मौजज़ात ज़हूर में आते हैं और लोग देखते हैं उनकी जिंदगी में काम होते हैं। आज हम देखते हैं बहुत से लोग हैं जैसे खुदा के अजीम खादम जब स्टेज पे होते हैं तो वो खुदा के पाक रूह को मांगते हैं और खुदा का पाक रूह कसरत के साथ नाजुल होता है, तो हम देखते हैं कि बहुत से लोग स्लेन हो जाते हैं। कभी कभी पूरी ग्राउंड ही स्लेन हो जाती है जब हम देखते हैं पूरा पूरा क्रूसड हो रहा हो, तो पूरे पूरे क्रूसड में भी हमने देखा कि लोग स्लेन हो गए। ये है रूल कुदस की कुदरत और उसकी कुवत। जो लोग नहीं मानते, आज मैं उनको बताना चाहता हूं कि ये खुदा का कलाम है और खुदा पर ईमान रखें, खुदा के रूह पर ईमान रखें, क्योंकि अगरचे वो नहीं मानते इसका मतलब ये हुआ कि वो तसलीस को नहीं मानते। खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदाए पाक रूह, ये तीनों एक हैं
اور ایک دین ہے۔ اگر جب ہم ان تینوں پر ایمان رکھیں گے تو پھر ہم مسیح ہیں، اگرچہ نہیں رکھتے تو ہم مسیح نہیں۔ ویری گڈ بھائی صاحب، بہت اچھی آپ نے بات کی، خدا آپ کو برکت دیں۔ جی نشا، کیا ریکویسٹ آپ کے پاس؟ جی بھائی صاحب، یہ سبا ہے فیصل آباد سے۔ سبا فیصل آباد سے؟ جی۔ ان کے 23 سال سے فل باڈی پہ جو ہے زخم ہے، دانے، ان کا ایمان ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں گے۔ خدا جی بہن سبا، آپ نے فیصل آباد سے ریکویسٹ دی، ہمیں خدا آپ کو برکت دے، ہم دعا کریں گے۔ جتنے بھی آپ کی باڈی کے اوپر دانے، آپ نوجوان ہیں، خدا آمد آپ کو شفا دیں گے۔ ہم پاسٹر ناصر کے ساتھ مل کر دعا کریں گے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے، بہن سبا کے لیے دعا کریں گے۔ خدا قادر رب جلیل، بزرگ و برتر، ہم تیرے سامنے انتہائی خاکساری، انکساری، فروتنی، عاجزی اور حلیمی کے ساتھ موجود ہیں۔ تیرا شکریہ بجلاتے ہیں تیرے اکلوتے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے لیے، جو ہماری خاطر انسان بنا اس دنیا میں آیا اور جس نے صلیبی موت گوارا کی۔ تیرا شکریہ بجلاتے ہیں کہ جب تیرے بیٹے کے پوتر مقدس کو دوسرے مبارک نام میں تیرے حضور آتے ہیں، خدا تو ہماری سنتا ہے۔ مہربان قادر مطلق خدا، بڑے ایمان کے ساتھ خدا پاک خدا اس بہن کو جس نے خدا مند دعائیہ ریکویسٹ بھیجی ہے، ہم اس بہن کو ایمان کو اٹھا کر تیرے فضل کے تک سامنے یسوع نام میں لاتے ہیں اور کامل شفا کی دعا کرتے ہیں، اور چاہتے ہیں قادر مطلق خدا کہ تو اپنی بیٹی کو ایمان میں مضبوط کر، تاکہ مہربان قادر مطلق خدا وہ لوگوں کو بتانے والی ٹھہرے کہ یسوع نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ خدا مند قدوس، تو ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ہو، مسیح کے عظیم قدوس مبارک اور پیتر نامے مانگتے ہیں، آمین آمین۔ دیکھیے بھائی صاحب، بہن صبا، خدا مند آپ کو بہت برکت دے، ہم دعا میں آپ کو یاد رکھیں گے۔ جی پاسٹر لیاس صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت خوبصورت باتیں جاری ہیں میرے لیے، آپ کے لیے اور تمام اپنے ناظرین کے لیے۔ جی بھائی، بڑا خوبصورت حوالہ جو ہم نے ہولی اسپرٹ پاک روح کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں۔ تو یہاں پہ لکھا، جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع تھے۔ اب یہ جو 50 دن کے بعد جب روح القدس کا نزول ہوا، تو اس سے پہلے یہ جو 50 دن ہیں، یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ جگہ بہ جگہ کلام کرتے رہے، ان کی رہنمائی، ان کو گائیڈ کرتے رہے۔ پھر اعمال کی کتاب ہی اس کا پہلا باب اور 8ویں ورس میں لکھا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور یہودیا بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ یہاں پر یسوع مسیح نے انہیں کہا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا، پھر یسوع مسیح نے کہا کہ دیکھو جس کا میرے باپ نے تم سے وعدہ کیا ہے اس کو میں تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہ مل جائے تم نے اس شہر کو نہیں چھوڑنا۔ یہاں پر یسوع نے کہا کہ تم نے اس شہر کو چھوڑ کے نہیں جانا، بلکہ جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہیں مل جاتا تم نے اسی شہر میں ٹھہرے رہنا۔ یہاں پر اس شہر میں ٹھہرنے کی یسوع نے ہدایت کی، ان کی رہنمائی کی، اور آگے یسوع نے کہا کہ دیکھو جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا۔ یہاں پر یسوع مسیح نے بات کی مانگنے کے حوالے سے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو انہوں نے مانگا، وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلہ سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے۔ یہاں پر جب وہ شگیرد، وہ 120 کی جماعت جو بالا خانہ میں موجود تھی، جب روح القدس کی قوت سے بھر گئے، تو اب میرے زیزو یہ روح القدس کی قوت سے جب وہ بھر گئے تو اس سے فرق کیا پڑا؟ فرق میرے زیزو یہ پڑا کہ وہ مسیحی مذہب جو چند لوگوں سے شروع ہوا، جو چند شگردوں سے شروع ہوا، جب روح القدس کی آگ ان کی زندگی میں بھڑک اٹھی تو وہی شگیرد، وہی چند لوگ آگ کی طرح دنیا میں پھیلتے گئے، چرچ بناتے گئے، کلیسیے بناتے گئے، اور آج دنیا کا سب سے بڑا مذہب آپ کا مسیحیت ہے۔ یہ روح القدس کی قوت اور قدرت۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پترس کی زندگی کا اگر مطالعہ کریں تو پترس جب روح القدس کی قوت سے بھرا ہوا نہیں تھا تو وہ بے بس اور مجبور نظر آتا ہے، وہ پناہیں ڈھونڈتے رہتے ہیں، چھپتے رہتے ہیں، لیکن جیسے ہی پترس روح القدس کی قوت سے بھر جاتا ہے تو وہی پترس جو چھوٹی بچی سے ڈر جاتا ہے، وہی پترس ایک دن میں 3500 سے زائد لوگوں کو بپتسمہ دے دیتا ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں کہ وہی پترس اور یونا جب ہیکل کی طرف آ رہے تھے تو وہاں پر جنم کا لنگڑا بیٹھا ہوا تھا، اور ہیکل کے خوبصورت دروازے پر بھیک مانگ رہا تھا، اور جب ان کو اپنی طرف آتے دیکھتا ہے تو ان سے بھیک مانگتا ہے اور کہتا ہے، لیکن جب بھیک مانگتا ہے تو پترس اس کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمارے پاس سونا اور
और चांदी तो नहीं है लेकिन हमारे पास जो कुछ है वो हम तुझे दे देते हैं, और वो कहते हैं कि यीशु नासरी के नाम से चल फिर, और उसी वक्त उस लंगड़े के टखने मजबूत हो जाते हैं और वो चलना फिरना शुरू हो जाता है। ये रूल कुदस की कुदरत। और मैं उन लोगों से भी कहना चाहता हूं जो लोग रूल कुदस के खिलाफ बातें करते हैं, मेरे अजीजों अगर हम देखें कि पलूस रसूल जो मसीहत का प्रचार करने वाले लोगों को मारा करता था, जो मसीहत का दुश्मन था, जो मसीहत को खत्म कर देना चाहता है, वही पलूस जब रूल कुदस की गिरफ्त में आ जाता है तो वही पलूस रसूल इस बात की गवाही देता है कि अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और अब हमें मसीह की मोहब्बत से कौन जुदा करेगा। वही पलूस रसूल 14 खतूत लिख देता है और नए ऐदनामा का हीरो बन जाता है। वही पलूस रसूल गैर कवाम में जाकर खिदमत करता है, कलीसिया बनाता है, शगिर्द बनाता है। ये रूल कुदस की कुदरत। और मैं जरूर ये कहूंगा कि जो लोग रूल कुदस की मुखालफत करते हैं, हम दुआ को हैं उन लोगों के लिए कि खुदावंद उनको भी ये रूल कुदस का तजर्बा दे ताकि वो भी पलूस की तरह, शगिर्दों की तरह और उन लोगों खादमों की तरह जो पाक क्रू की हदायत से रहनमाई की तरह लेकर काम कर रहे हैं, खुदा उनकी जिंदगी में जलाली काम करे। थैंक यू फासल लियास, खुदा बरकत दे आपको। बहुत अच्छी अच्छी आपने बातें की हैं, खुदा आपके साथ हो। जी पास इमरान बरकत साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? आपने तमाम खादमों की बातें सुनी हैं जी, बहुत ही अच्छा अनवान है। और रूहुल कुदस के बग़ैर कोई भी खादम, कोई भी ईमानदार चल नहीं सकता खुदा के साथ। और जबकि ईद पेंतिकॉस का दिन नज़दीक है, जब 4 जून को हम सारे मनाएंगे और खुदा उनका शुक्रिया अदा करेंगे, बस अब ये बहुत ही एक ख़ास दिन है। और इस ख़ास दिन को समझने के लिए हमें यहूदियों की तमाम ईदों पर भी गौर करना होगा, और उसके बाद मसीह के साथ इनके साथ कैसे ताल्लुक है और किस तरह की सारी चीज़ें हैं। जी पहली तो बात मैं जल्दी से बताना चाहता हूँ कि अगर हम यहूदियों के कैलेंडर के हिसाब से देखें तो मार्च और अप्रैल के अंदर वो ईद फसा मनाते थे। बिल्कुल। और यीशु मसीह क्या है कि इन्हीं दरमियान में वो हमारे लिए कुर्बान हुआ और वो हमारे लिए सलीब पर चढ़ गया, दफन हुआ, मर गया और तीसरे दिन जी उठा। उसके बाद 7 हफ्ते शुरू होते हैं, यानी कि पेंतिकॉस्ट का मतलब ये 50वां दिन है। 50वां दिन। और 7 हफ्ते जो है, यानी कि जो एक ईद फसा उनके दौर में थी फसल की कटाई, और ये है आम फसल की कटाई। और जब ये दोनों क्या है कि अप्रैल और मई जो है जिसके दरमियान में 7 हफ्ते हैं, यानी वो 40 दिन के दरमियान यीशु मसीह अपने शागिर्दों पर जी उठने के बाद जाहिर होता रहा, और जी उठने के बाद आसमान पर उठाए जाने के बाद वो अपने शागिर्दों को खुदावंद फरमाते हैं कि अब रूहुल कुदस क्या है तुम पर नाजिल होगा और तुम कुव्वत पाओगे। और 10 दिन के बाद जब ये प्रोसेस आता है कि वो 50वां दिन आता है, जब के वो सारी ईदें ईद फसा मनाने के बाद लोग यहूदी क्या करते थे, अपनी नजरें अपनी तमाम शुक्रगुजारियां लेकर यरूशलम में जमा होते थे। और ये वो वक्त है कि जब शगिर्द भी एक जगह पर जमा है और वो दुआ और रोजे में ठहरे हुए हैं, और इर्द गिर्द के चारों तरफ से पारथी और दूसरे लोग यहूदी थे वो भी यरूशलम में जमा हुए हैं, जब उन पे खुदा का रूहुल कुदस क्या है कि शगिर्दों पर नाजिल हुआ, वो दुआ और रोजे में ठहरे हैं, ये अपनी ईदों की तमाम शुक्रगुजारियां लेकर, यानी हफ्तों की ईद है, नजर की ईद है, लेकर इस जगह पर जमा हो रहे हैं। और यीशु मसीह का वो वादा जो पूरा होने को था कि जब तुम पे रूहुल कुदस नाज़िल होगा तुम कुव्वत पाओगे, और जब ये सारी जमात यहूदी भी जमा हुए हैं, इर्द गिर्द से दूर से मुल्कों से भी लोग आए हुए हैं, और शगिर्द एक जमात के साथ 120 की जमात के साथ वहां पर जमा होके दुआ और रोजे में ठहरे हुए हैं, और जब उन पे रूहुल कुदस नाज़िल होता है और उनके दरमियान क्या है कि वो मनादी करते हैं, और रूहुल कुदस की कुव्वत के वसीला के बगैर क्या है कि मनादी करना भी बेफायदा है। रूहुल कुदस के बगैर मनादी करना, वर्शिप करना, कोई भी काम करना जो खुदा का काम है उसका कोई फायदा नहीं। मसीह यीशु के अंदर जब हम होते हैं तो रूहुल कुदस का वो वादा पूरा होता है कि मैं तुम में जिंदगी की नदियां के चश्मे जारी कर दूंगा। तो अगर आज जितने भी ईमानदार हैं, खिदमत गुजार हैं, खुदा का काम करने वाले हैं, उनसे मेरी यही गुजारिश है, अगर आप पाक रूहुल कुदस के साथ रफाकत और शराकत नहीं रखते, अगर आप रूहुल कुदस के बगैर काम कर रहे हैं,
تو آپ کو خدا کی حضوری میں جھکنے کی ضرورت ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب عید پینتیکوس کا دن، جبکہ عید پینتیکوس آنے والا ہے اور ہم اس دن کو منانے والے ہیں جو کہ 4 جون کو ہے، تو اس کے لیے آپ کو تیاری کرنی ہے تاکہ وہ خدا کا وعدہ آپ کی زندگی میں پورا ہو اور آپ بھی روح القدس سے معموری حاصل کر کے جس طرح شاگردوں نے معموری حاصل کی اور بہت سے ایماندار مسیح کے پاس آئے، آپ کو بھی یسوع کے پاس آئے اور پھر اسی طرح مسیح کے نام کو جلال دیتے جائیں۔ بالکل، تھینک یو پاسٹر عمران صاحب، بہت اچھا آپ نے بیان کیا، خدا اندہ آپ کو بہت برکت دے۔ نشا، کیا ریکویسٹ ہے آپ کے پاس بیٹا؟ جی بھائی صاحب یہ لاہور سے جوید ہیں، جو ہے انہیں ہیپاٹائٹس سی ہے، ہم ان کے لیے دعا کریں۔ لاہور سے جوید ہیں، جی بردر جوید، خدا اندہ آپ کو برکت دے، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے۔ اگر کسی اور کو بھی ہیپاٹائٹس ہے، آپ دیکھ رہے ہیں آئزک ٹی وی، تو آپ ایمان رکھیے، پاسٹر یوسف دعا کرنے میں رہنمائی کریں گے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، باپ خداوند، ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیری شکر گزاری کرتے، خاص کر اس بیٹے جوید کے لیے جس نے ایمان کے ساتھ اپنی پریئر ریکویسٹ کو تجھ زندہ خدا کی حضوری میں رکھا، اور جو بھی بیٹے کے جسم میں ہیپاٹائٹس سی ہے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے، یسوع مسیح ناصری کے نام سے، ہر طرح کا ہیپاٹائٹس سی جاتا رہے، اور جتنے لوگ بھی اس وقت ایزک ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں، میں ان کے لیے بھی برکت چاہتا ہوں، ان میں سے بھی جن کو بھی میرے کو ہم دیکھ یہ پرابلم ہے، وہ بھی یسوع مسیح ناصری کے نام سے شفا پائیں، تاکہ تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری نام عزت اور جلال پائے مسیح کے نام سے، آمین۔ جی تھینک یو برادر جوید، خدا آمدہ آپ کو برکت دے، آپ گواہی دیں گے، سو خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ پاسٹر ناصر صاحب، خدا آمدہ آپ کو بہت برکت دے، آپ نے بہت اچھا بیان کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین بہت متاثر ہوئے آپ کی گواہی سے کہ کس طرح آپ نے روح القدس کے مسا کو لیا اور اس کے بعد کس طرح خدا نے آپ کی زندگی کے اندر کام کیا۔ سو میری دعا ہے کہ خدا اور زیادہ آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ سو آج کے وننگ سول کے لیے آپ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، پاسٹر یوسف صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، پاسٹر عمران صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، تھینک یو ویری مچ پاسٹر سلیم صاحب، خدا اندہ آپ کو برکت دیں، آپ پورے پاکستان کے اندر خدمت کرتے ہیں، ہماری دعا ہے کہ خدا اور زیادہ آپ کو کثرت کے ساتھ استعمال کریں۔ پاسٹر لیا صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، نشا آپ کا بھی شکریہ، خدا اندہ آپ کو بہت برکت دیں۔ یقیناً میرے عزیزوں، آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے جو روح القدس کے تعلق سے تھا، آپ نے برکت کو، بلیسنگ کو رسیو کیا، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ یقیناً جب آپ بھی روح القدس کا تجربہ لیں گے، جو کہ 4 جون کو سنڈے والے دن جو ہے عید پینتیکوس کا دن ہے، تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ 4 جون کو عید پینتیکوس کے روز آپ ہمارے ساتھ مل کر ایف جی اے گراؤنڈ کے اندر آئیں اور خداوند کے نام کو جلال دیں۔ اب وقت ہے کہ آپ جو ناظرین دیکھ رہے ہیں، ہم سارے خادم مل کر آپ کے لیے دعا کریں، تو آئیے اپنی آنکھوں کو بند کر لیجیے، اپنے سروں کو جھکا لیجیے گا، ہم آپ سب کے لیے دعا کریں گے۔ اگر آپ بیمار ہیں تو آپ اپنے دہنے ہاتھ کو اپنی بیماری کی جگہ پر رکھ لیجئے، اگر آپ کی خواہش یا دل کی مراد ہے تو اپنے دہنے ہاتھ کو اپنے دل کے اوپر رکھ لیجئے، ہم آپ کے لیے برکت چاہیں گے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا قدس پاک، خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے سارے وننگ سول پروگرام کے لیے خدا، جو روح القدس کے بارے میں تھا خدا، اور تیرے بیٹے اور بیٹیوں نے خدا تیرے کلام کو سنا، جتنے بھی خادموں نے شیئر کیا خدا، میں ایمان رکھتا ہوں کہ تُو نے دے خدا اپنے ان بیٹے اور بیٹیوں کو آج کے پروگرام کے وسیلہ سے برکت عنایت کی، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے خدا۔ لیکن اگر جس وقت دے خدا بہت سارے بیٹے اور بیٹیاں جو بیماری کے اندر ہیں خدا، جنہوں نے اس غرض سے اپنے آپ کو خدا آئزک ٹی وی کے سامنے پیش کیا خدا، ہم سارے خادم مل کر اس وقت ان تیرے بیٹوں کو، بیٹیوں کو، بہنوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو خدا میں برکت کی دعا دیتا ہوں خدا، کہ جہاں جہاں پر انہوں نے اپنے دہنے ہاتھ کو اپنی بیماری کی جگہ پہ رکھا ہے، ہم برکت کی دعا دیتے ہیں تاکہ روح القدس کی قدرت سے ان کے بدنوں کے اندر سے خدا
تمام بیماریاں یسوع کے نام سے جاتی رہیں خدا، اور یہ تیرا جلال دیکھیں کیونکہ تو شافی ہے پاک خدا، تو معجزات کا خدا ہے اور تو سب کچھ کرنے کی قوت اور قدرت رکھتے ہیں خدا، اور کوئی ایسی بیماری نہیں خدا جو تیرے سامنے ٹھہر سکے خدا، ہم بہم خادم مل کر پاک خدا ان تیرے پیاروں کو برکت کی دعا دیتے ہیں کہ تو اپنے جلال کو ان کے خاندانوں کے اندر، ان کی زندگیوں کے اندر، ان کے بدنوں کے اندر ظاہر کر خدا، تاکہ یہ تیرے پیارے تیرے نام میں شفا پائیں، اور جنہوں نے اپنے دینے ہاتھ کو اپنے دل کے اوپر رکھا پاک خدا، ہم نہیں جانتے کہ تیرے بیٹے اور بیٹیاں کیا ریکویسٹ رکھتے ہیں، لیکن تیرا پاک روح جانتا ہے پاک خدا، یسوع مسیح ناسی کے نام سے تو اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ان کی زندگیوں کے اندر جلالی کام کر خدا، اور یہ تیرے نام میں فتح پائیں، تیرے نام کی شکر گزاری کر سکیں۔ اسی طرح خدا آئزک ٹی وی کے لیے ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں، آئزک ٹی وی کی ساری ٹیم کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، جبکہ آئزک ٹی وی کی پوری ٹیم رات دن محنت کرتی ہے پاک خدا، اور پوری دنیا کے اندر خدا اس ٹیم کے وسیلہ سے لوگ اچھے اچھے پروگرام دیکھتے ہیں پاک خدا، میں آئزک ٹی وی کی ساری ٹیم کو برکت کی دعا دیتا ہوں، اٹرنل لائف ٹیم کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، اٹرنل لائف ٹی وی کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، اور بالخصوص خدا اپنے سینئر پاس انور فضل صاحب کے لیے ہم تیری خاص بلیسنگ چاہتے ہیں، تو اپنے بندہ کو چھو برکت دے، اور زیادہ تیرے خادم کے لیے ہم تیری بلیسنگ چاہتے ہیں پاک خدا، اسی طرح یسوع کے نام سے ملک پاکستان کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں خدا، پاکستان کی گورنمنٹ کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، پاکستان کی آرمی کے لیے، پاکستان کی رینجر کے لیے پاک خدا، پاکستان کی پولیس کے لیے، عدلیہ کے لیے، تمام اداروں کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں خدا، اسی طرح ملک پاکستان کے اندر جتنے بھی چرچز ہیں پاک خدا، میں تمام کلیسیوں کے رہبروں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں پاک خدا، فادر صاحبان کے لیے، بشپوں کے لیے، پاسٹرز کے لیے، ایلڈرز کے لیے پاک خدا، ڈیکنوں کے لیے، مبشروں کے لیے خدا، جتنی بھی بہنیں ایوینجلسٹ ہیں پاک خدا، خدمت کرتی ہیں خدا، تمام خدمت کرنے والے بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، تمام ڈینامینیشنز کے لیے، تمام کلیسیوں کے لیے ہم تیری برکت چاہتے ہیں، تاکہ ملک پاکستان کے اندر اور زیادہ تیرے کلام کا ریوائیول آئے، اور زیادہ تیرے کلام کی بیداری آئے خدا، اور آج کے سارے وینکسول پروگرام کے لیے میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں، ایمان رکھتے ہیں کہ ہم نے جو کچھ مانگا تو نے آسمان کو کھول کر عنایت کیا، سو آج کے سارے وینکسول کا آنر، سارا عزت اور جلال ہم تیرے بیٹے خداوند یسوع المسیح ناصری کے نام کو دیتے ہیں، مسیح کے نام سے آمین۔ سو تھینک یو، خداوند آپ کو بہت برکت دے، میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو، بلیسنگ کو ریسیو کیا، اس کے ساتھ ہی پاس شوکت فضل کو اجازت دیجیے گا، نئے پروگرام کے ساتھ ملیں گے دوبارہ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، گاڈ بلیس یو، پاکستان زندہ باد۔